जी साथियों, अस्सलाम वालेकुम। हम लोगों की खुशनसीबी के व्हाट्सअप जो है वो यहाँ पर आए थे, तशरीफ़ लाए। जानी पहचानी शख्सियत है, हमारी जेलम की शान है। व्हाट्सअप हम आपको वेलकम करते हैं। भाई अफजाल साहब ने इनके एजाज़ में जो है यहाँ पे डिनर रखा और तमाम दोस्तों को, मीडिया के जो लोग हैं उनको बुलाया। तो सबसे पहले तबरेज़ भाई, मैं आपसे कहूँगा कि आप व्हाट्सअप के बारे में क्या फरमाएंगे? बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी जी। देखिए, शहबाज भट्ट साहब भाई भी हैं और हम एक ही शोबा से वाबस्ता भी हैं और एक डिस्ट्रिक्ट से भी हैं और एक तहसील से भी हैं। भट्ट साहब का बेसिकली तलक जलालपुर शरीफ से है, अभी आजकल सेटल जेल में। तो ये मेरे लिए इंतहाई खुशी की बात है कि आज हम भट्ट साहब के साथ लंदन में बैठकर चौधरी अफजाल महमूद साहब, जो किसी तारफ़ के मुताज नहीं है, कम्यूनिटी के बड़े सरकर्दा रहनुमा हैं और यहाँ पर जो कामयाब बिजनेसमैन है। आपका भाईजान बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी कि आपने ये खूबसूरत गुलदस्ता सजाया जिसमें मुझे मौका मिला कि मैं शहबाज भट्ट साहब के लिए कुछ अल्फाज कह सकूं। जी, हम गाड़ी में आ रहे थे, आदिल मलिक साहब और मैं, भट्ट साहब से बात हो रही थी तो मैंने उनको ये कहा कि चीज़ ये है कि लोग जो है ना अपने काम से पहचाने जाते हैं। शहबाज साहब को किसी तारफ़ की ज़रूरत नहीं है, अगर चाहे कोई किसी पार्टी से भी किसी का तल्लक है, लेकिन उनको ये ज़रूर पता है कि शहबाज भट्ट साहब एक ऐसी शख्सियत है जो इस वक्त ऐसा ही मायनों में जेलम की जो सहाफ़त है उसमें एक्टिव किरदार अदा कर रहे हैं। और दूसरी बात, इनका तुरा इम्तियाज़ ये है कि ये अपने प्रोफेशन को प्रोफेशन समझ के उसको ले रहे हैं। ये एक इस दौर में बहुत बड़ी बात है। इस पर मैं भट्ट साहब आपको अप्रिशिएट करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आपने हमें मौका दिया। अफजाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आप हमेशा जेलम से आने वाले जो मेहमान हैं उनको आप इज़्ज़त देते हैं और उनको आप पुरतकल्लफ शाया पे आप बुलाते हैं, जिससे आप लोकल लोग हैं वो भी मिलते हैं। उसके बाद अगर मैं अपने हाथ दिल अजीज़ भाई सैयद मुश्तबा अली शाह साहब, जो मीडिया के यहाँ पर हमारे रहनुमा हैं, इनका जिक्र ना करूँ तो मुनासिब नहीं होगा। शाह साहब सही में भाइयों के भाई हैं और अगर प्रोफेशन की बात करें तो बिल्कुल अपने प्रोफेशन के साथ कमिटेड है। अच्छा जी, आपका तो मेरे लिए और ज़्यादा प्यार है, हमारा तल्लक और ज़्यादा है। आप भी हमेशा सब लोगों को यूनाइट करते हैं, दोस्तों को मिल बैठने का मौका देते हैं। असद मलिक साहब हैं, माशाल्लाह, ये भी हमारी जो सहाफ़ती कम्यूनिटी है उसके अहम रहनुमा हैं और ये पुराने उन सहाफ़ियों में से है जिन्होंने कलम से आगाज़ किया और आज ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में है। जो लोग कलम की सहाफ़त करते हैं उनका एक अपना मकाम होता है। आजकल ये C44 के साथ मुंसलिक है। असद भाई, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। उसके साथ सैयद सब्तान अली शाह साहब बैठे हैं, माशाल्लाह, ये भी सहाफ़त का उभरता सितारा है। तो मैं शाह साहब आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप जिस तरीके से कम्युनिटी को लेकर अपने सहाफ़ी भाइयों को लेकर चल रहे हैं। अहमद अतीक साहब का बहुत शुक्रिया कि ये भी आए और आज इन्होंने भी हमें मौका फराहम किया कि आज इनकी खूबसूरत जो टोपी है उसको भी देखें और साथ जो है वो इनके कैमरे के जो जुआर है वो भी देखें। आदिल मलिक साहब जो हैं वो किसी तारीफ़ के मुताज नहीं है। ये मेरे वकील बिरा भी हैं, मेरे ये सोशल बिरा भी हैं और मेरे ये सियासी भाई भी हैं। आदिल मलिक साहब, आपका तारफ़ जो है वो मेरे पास अल्फाज कोई नहीं है जिस तरीके से मैं करूं। उसके बाद अमर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। आप हमारे काफ़िले का हिस्सा हैं। मुझे आपके बारे में मुकम्मल मालूमात तो नहीं है, लेकिन इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हो जाएंगी। भाईजान, आपका बहुत शुक्रिया। पहली मुलाकात हुई आपसे, आपके ख्यालात सुने हैं, आपसे और कुछ सीखने का मौका मिलेगा। तो ये हमारे लिए एजाज़ की बात है कि आज भट्ट साहब जो हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, जो एक सहाफ़त का मुक़द्दस पेशा है जिसको आगे लेकर बढ़ रहे हैं, इस महफ़िल में बैठे हैं। खालिद भाई, आप माशाल्लाह वो रहनुमा है कम्युनिटी के जो हमें दीनी बातें भी बताते हैं और सियासी बातें भी बताते हैं और सहाफ़त की भी बात हमें टिप्स देते हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया। आखिर में चौधरी अफजाल साहब, वंस अगेन आपका बहुत शुक्रिया कि आपने भट्ट साहब को इनवाइट किया और हमें मौका दिया कि हम वो 2-4 टूटे फूटे अल्फाज जो है वो शहबाज साहब के लिए कह सकें। बहुत शुक्रिया भाई कबीर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने सबका मुख्तसार तारफ़ कराया और जामिया। और व्हाट्सअप हम आपसे सुनना चाहते हैं कि आप सहाफ़त के लिहाज से, जेलम के लिहाज से क्या पैगाम देना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले चौधरी अफजाल भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ, मलिक खालिद साहब का, तबरेज़ औरत साहब का, मुश्तबा अली शाह साहब का, सत्तान साहब का, मलिक साहब का,
ملک عادل کا اور دیگر جو ہمارے دوست ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا شکریہ کہ انہوں نے آج پر رونق محفل یہاں پہ لندن میں میرے اعزاز میں سجائی. یہاں پہ بڑا پرتکلف قسم کا جو ہے جو افضال بھائی کی طرف سے ہمیں یہاں پہ شائیہ دیا گیا اور کھانا دیا گیا. تو میں سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا تہ دل سے مشکور ہوں، اپنی صحافتی برادری کا، جو یہاں پر بھی اپنے فرائض جو ہے احسن طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں. افضال بھائی یہاں پہ جو ہے بڑے مقبول معروف بزنس مین ہیں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے علاوہ جو ملک برادران ہیں ہمارے سیلہ سے، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہاں پر ہمیں مل بیٹھنے کا موقع جو ہے وہ میسر ہوا. صحافت تو ہماری ہوتی رہتی ہے، چاہے پاکستان میں ہو چاہے ادھر ہو، لیکن مل بیٹھنے کے جو بہانے ہیں وہ ہمیں بہت کم ملتے ہیں، اور بہت کم جو ہے وہ ہمیں موقع ملتا ہے کہ ہم بیٹھ کے کمیونٹی کے مسائل ڈسکس کر سکیں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے بیٹھ کے گپ شپ لگا سکیں. تو آج بڑا مزہ آیا یہاں پہ بیٹھنے کا، بڑا مختلف قسم کا عشائیہ تھا. تو باقی جلم کے حالات سے سب واقف ہیں، سیاست سے سب واقف ہیں. ہمارے حلقے میں اسپیشلی جو فواد چودھری صاحب ہمارے فیڈرل منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ ہے، وہ کسی طرف کے محتاج نہیں ہیں، ڈھکے چھپے نہیں ہیں. ان کے حلقے میں جتنے کام ہو رہے ہیں ہم تو بخوبی اور بلند و بالا دعوے کرتے ہیں، اور ہائی لائٹ بھی ان کو کر رہے ہیں، جس میں نہر والا پروجیکٹ ہے، روڈ والا پروجیکٹ ہے، اور دیگر بے شمار منصوبے ہیں. اسی طرح NA62 میں بھی بے شمار کام ہو رہے ہیں. تو جہلم جو ہے وہ پچھلے 35-40 سال سے جو محرومیوں کا شکار تھا، اب اللہ کے کرم سے وہ ترقی کے مناظر کی طرف گامزن ہے. اسپیشلی ہمارا جو NA67 تھا، اسپیشلی میری اور تبریز اورا صاحب کی جو تحصیل پنڈ ادن خان ہے، وہ انتہائی پسماندہ تھی. لیکن اللہ کے کرم سے فواد چودھری کی شکل میں ہمیں ایسا MNA ایسا منسٹر ملا ہے، پارٹیوں سے سیاست سے بالکل ہٹ کے، کہ ہم دعوے سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ نہ صرف غازیوں اور شہیدوں کی سرزمین کا نام جو ہے وہ عالمی سطح پہ بلند کر رہے ہیں، بلکہ ہمارے جو گراس روٹ لیول کے مسائل ہیں ان کو بھی حل کرنے میں پیش ہیں. اور ہمارا ایک جہلم کا جو نام ہے، تاریخ سے شاید بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ناواقف ہیں، ان کے لیے بتاتا چلوں کہ قلعہ نندنا جو ہے وہ دنیا کی نظروں سے اوجھل تھا، اس وجہ سے کہ وہاں سے منتخب ہونے والے نمائندے ایک تو اسمبلی فلور پہ اس تاریخی مقام کو اجاگر نہیں کر سکے، عالمی سطح پہ اجاگر نہیں کر سکے. قلعہ نندنا پہ بیٹھ کے البیرونی نے دنیا کے قدر کی نمائش کی تھی، اور اب پرائم منسٹر جو ہے شاید محمود غزنوی کے بعد پرائم منسٹر عمران خان ہیں، جو اس مقام پر انتہائی پسماندہ علاقہ ہے باغاں والا، جو وہاں پہ تشریف لے گئے ہیں، اور اب وہ علاقہ ترقی کار ہے. اسی طرح ٹیلا جوگیاں جو ایک ہندوؤں کا قدیمی مذہبی مقام ہوا کرتا تھا، جو سطح سمندر سے 3242 فیٹ کی ہائٹ پہ قائم ہے، انتہائی خوبصورت اور پرفضا مقام ہے. یہاں پہ تو میں برطانیہ میں بے شمار جگہ میں نے دیکھی، کچھ انہوں نے ڈیولپ کی ہیں جو انہوں نے خود کی ہیں، لیکن ہمارا جو علاقہ ہے وہ قدرتی طور پہ جو ہے انتہائی خوبصورت اور پرفضا مقام ہے. ٹیلا جوگیاں انہیں میں سے ایک ہے. اگر آپ لوگ وہاں پہ کبھی آئیں تو آپ کو میں وزٹ کرواؤں، آپ دیکھیں گے کہ وہاں سے ایک الگ بھی جو ہے وہ نظارہ، اور وہاں پہ اگر جانے والا جو تاریخ میں دلچسپی رکھتا ہے، جس کو پرفضا ماحول میں دلچسپی ہے، درختوں سے دلچسپی ہے، تو وہ اس مقام سے کم از کم 7-8 گھنٹے اٹھے گا نہیں. وہاں پہ رانجھا گیا، رانجھا نے جب وہاں پہ یوگیوں کی کلاسز ہوتی تھی، ایک یونیورسٹی تھی، اور 2000 سے زائد اس وقت زمانہ قدیم میں لوگ وہاں پہ آباد تھے، تو رانجھا نے بھی وہاں پہ یوگیوں کی تعلیم حاصل کی. اس کے علاوہ 16ویں صدی کے اوائل میں بابا گرو نانک جو سکھوں کے روحانی پیشوا ہیں، انہوں نے بھی وہاں پہ ٹائم سپینڈ کیا. اس کے علاوہ بڑے بڑے جو اس وقت مغل بادشاہ تھے وہ وہاں پہ سیر و تفریح کے لیے جاتے تھے. اسی طرح قلعہ روہتاس ہے، دریا کے کنارے پہ بے شمار ہماری ہندوؤں کی سکھوں کی قدیمی عبادت گاہیں ہیں، جن کو اب محفوظ بنایا جا رہا ہے، جس کی طرف پہلے توجہ نہیں دی گئی. اور اب بے شمار کام ہو رہے ہیں، تاریخ کو جو ہے محفوظ بنایا جا رہا ہے، تاکہ ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں اس سے روشناس رہیں، اور وہ جو ذخیرہ ہمارے پاس ہے وہ کہیں اس سے ہم محروم نہ ہو جائیں. تو اس جانب گورنمنٹ توجہ دے رہی ہے، اور اس کی سب سے مین وجہ جو ہے وہ ہمارا منسٹر ہے، جو ان تمام منصوبوں کو، ان تمام تاریخی مقامات کو جو ہے وہ نہ صرف اسمبلی فلور پہ بلکہ عالمی سطح پہ جو ہے وہ اجاگر کر رہا ہے. اور دیکھیں گے ہم انشاءاللہ تعالی مستقبل میں کہ جو جہلم ہے وہ ایک تاریخی حوالے سے ہب بنے گا. وہاں پہ اندرون اور بیرون ملک سے سیاح آئیں گے. انشاءاللہ تعالی تعمیر و ترقی کے نئے دور کا ایک آغاز ہونے والا ہے.
बहुत शुक्रिया। बड़ी मेहरबानी जी। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, आपने माशाल्लाह काफ़ी जेलम को ब्रीफ कर दिया हमारे लिए। जैसे तबरेज़ भाई ने बताया कि सैला के हवाले से हमारे लिए उन्होंने तो फरमाया ना कि जेलम से जो भी आए, तो मैं इसमें तबरेज़ भाई ऐड कर दूँगा कि जेलम नहीं पूरे पाकिस्तान से जो भी आए, ये इफ्ज़ाल भाई का तो इम्तियाज़ है और हमें इन पर बड़ा फ़ख्र है कि हर एक आदमी को कोई भी किसी भी मकतबा फ़िक्र से आए उनको ये वेलकम करते हैं। जैसे आपको भी उन्होंने दावत दी तो सेंट्रल लंदन आए उनके बाद घर में, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा सरमाया है। इफ्ज़ाल भाई बहुत बहुत शुक्रिया। सब दोस्तों का इफ्ज़ाल भाई के लिए। आदिल साहब, बस ठीक है।